कॉलेज के कॉरिडोर में फैली गहमा गहमी एकदम थम गई जब ब्लैक सूट में मलबूस हाथ में डायरी थामे शाहवीर ने अपनी मखसूस बारोब चाल के साथ कदम रखा। दुआ जो अपनी सहेलियों के साथ खड़ी जोर जोर से कहके लगा रही थी, इसे देखते ही साकित रह गई। शाहवीर की गहरी उकाबी नजरें जैसे दुआ के लापरवाह सरापे और बिखरे बालों पर पड़ी, इसके माथे पर गुस्से की लकीरें उभर आईं। वो दुआ के बिल्कुल सामने आकर रुका। इसके वजूद से उठने वाली महंगी कोलोन की खुशबू ने दुआ के हवास मुख्तल कर दिए। बस दुआ, ये कॉलेज है, आपके ताया का घर नहीं जहां आप अपनी बदतमीजियों के इश्तेहार लगाती फिरें। अब भी वक्त है, क्लास में पहुंचे इससे पहले कि मैं आपको इस सेमेस्टर से फारिग कर दूं। शाहवीर की आवाज में वो सरदाहंग था जिसने दुआ के अंदर एक आग लगा दी। दुआ ने भी चैलेंज भरे अंदाज में अपनी ठोड़ी उठाई और शाहवीर की आंखों में आंखें डालकर देखा, जहां गुस्से के नीचे एक अनकही तपिश छुपी हुई थी। शाहवीर ने एक पल के लिए इसके गुलाबी होते चेहरे को देखा और फिर इसे वहीं सबके सामने नजरअंदाज करते हुए क्लास की तरफ बढ़ गया, जबकि दुआ का दिल इसकी बेरुखी पर पहली बार बुरी तरह धड़का था। रात की खामोशी में दुआ के कमरे का दरवाजा बगैर दस्तक दिए खुला तो वो हड़बड़ा कर पलट गई। सामने शाहवीर खड़ा था जिसने अपनी सफेद कमीज की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ा रखी थी और इसके हाथ में मोटी किताबें देखकर दुआ का माथा ठनका। सर, ये मेरा कमरा है, यहाँ आपकी प्रोफेसर गिरी नहीं चलेगी। दुआ ने तीखे लहजे में इसे टोकना चाहा, मगर शाहवीर ने की जस्त में इसके सामने आकर मेज पर किताबें पटकी। इसका तवील वजूद दुआ के नाजुक सरापे पर किसी साए की तरह छा गया और कमरे में इसकी मर्दाना खुशबू रच बस गई। बैठो दुआ, ताबा का हुक्म है कि जब तक तुम्हारा रिजल्ट बेहतर नहीं होता मैं तुम्हारा होम ट्यूटर हूं। और याद रखना, यहां मैं तुम्हारा कज़न नहीं, तुम्हारा वो जल्लाद उस्ताद हूं जो एक गलती पर 100 बार लिखवाएगा। शाहवीर ने इसके चेहरे के बिल्कुल करीब झुककर अपनी भारी आवाज में सरगोशी की। दुआ ने घबराकर पीछे हटना चाहा, मगर इसकी पुश्त मेज से जा टकराई। शाहवीर का एक हाथ मेज पर जमा था और दूसरा इसकी कुर्सी की पुश्त पर। इसे अपने हसार में लिए हुए दुआ को अपनी धड़कनें अपने हलक में महसूस होने लगी जब शाहवीर की गहरी नजरें इसके लरजते लबों पर ठहर गई। इससे अपनी नजरें झुका ली, मगर शाहवीर का लम्स अब इसके करीब होते हुए इसके असाब पर सहर तारी कर रहा था, जैसे वो इसे पढ़ाने नहीं बल्कि अपनी मोहब्बत का सबक याद करवाने आया हो। कमरे में हफ्स सा माहौल महसूस होने लगा था जब दुआ ने शरारत से अपनी बॉल पेन की नोक शाहवीर के सफेद कफ पर चलाई, जिससे इसके आस्तीन पर नीली स्याही की एक लंबी लकीर उभर आई। शाहवीर, जो पूरी तवज्जो से इसे मैथ्स का फॉर्मूला समझा रहा था, एकदम खामोश हो गया और इसके जबड़े सख्ती से भींच गए। दुआ ने मासूमियत का लिबादा ओढ़कर अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसे देखा जैसे कुछ हुआ ही ना हो, मगर इसके लबों पर फैलती एक फातिहाना मुस्कुराहट शाहवीर के सब्र का आखिरी बंधन तोड़ गई। इसने एक झटके से दुआ की कलाई थामी और इसे अपनी तरफ खींचा, जिससे दुआ की कुर्सी मेज से टकराकर पीछे हुई और वो तकरीबन शाहवीर की गोद में जा गिरी। तुम्हें क्या लगता है दुआ, तुम्हारी ये बचकाना हरकतें मुझे मेरे मकसद से हटाएंगी? शाहवीर की आवाज अब की बार सरगोशी से भी धीमी मगर बेहद तीखी थी। इसकी नजरें दुआ के लड़ते हुए गुलाबी लबों पर गिरी थी। दुआ का सांस हलक में अटक गया जब इसने शाहवीर की आंखों में वो तपता हुआ जुनून देखा जो अब तक असूलों की तहों में छुपा हुआ था। शाहवीर ने अपनी गिरफ्त इसकी कलाई पर मजीद सख्त की और इसे अपनी जानिब इतना झुका लिया कि इनकी सांसें एक दूसरे के वजूद में जम होने लगीं। तुम्हारी सजा यह है कि अब तुम यहां से तब तक नहीं उठोगी जब तक मैं खुद तुम्हें इजाजत न दे दूं, चाहे पूरी रात ही क्यों ना गुजर जाए। इसने दुआ के कान के बिल्कुल पास छुप कर कहा। इसके लहजे की गरमाइश दुआ के पूरे वजूद में सनसनी दौड़ाने के लिए काफी थी। आसमान से बरसती मूसलाधार बारिश ने रात के पिछले पहर छत के माहौल को बिल्कुल बदल दिया था। दुआ, जो तन्हाई में बारिश का लुत्फ उठाने आई थी, अचानक पीछे किसी की आहट सुनकर मुड़ी तो सामने शाहवीर को देखकर ठटक गई। वो बगैर छतरी के बारिश में पूरी तरह भीगा हुआ खड़ा था और इसकी सफेद कमीज इसके कसरती बदन से चिपक कर इसके वजूद की तपिश को नुमाया कर रही थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? बीमार पड़ने का शौक है? शाहवीर की आवाज में वो मखसूस सख्ती थी, मगर आंखों में छुपी फिक्र कुछ और ही कहानी सुना रही थी।
दुआ ने शरारत से सर झटका, जिससे उसके गीले बालों की बूंदें शाहवीर के चेहरे पर गिरी और वो हंसकर पीछे हटने लगी। शाहवीर ने एक ही जस्ट में इसका बाजू दबोच कर इसे अपने करीब खींचा, जिससे दुआ सीधी इसके चौड़े और तपते हुए सीने से जा टकराई। छोड़ें शाहवीर, आपको क्या फर्क पड़ता है अगर मैं बीमार हो जाऊं? दुआ ने तीखे लहजे में इसकी आंखों में झांका, मगर इस बार शाहवीर ने अपनी नजरें नहीं हटाई। इसने अपना भीगा हुआ हाथ दुआ के गर्दन के पीछे बालों की जड़ों में जमाया और इसे अपने इतने करीब कर लिया। खिनकी सांसें एक दूसरे के लबों को छूने लगी। बहुत फर्क पड़ता है दुआ, इतना कि शायद तुम सोच भी नहीं सकती। शाहवीर की आवाज बारिश के शोर में एक मदहोशवन सरगोशी की तरह गूंजी। इसने झुककर अपनी पेशानी दुआ की पेशानी से टिका दी, जहां बारिश का ठंडा पानी इनके दरमियान के तमाम फासलों को पिघला रहा था। दुआ का दिल इतनी जोर से धड़का कि इसे लगा शाहवीर इसे साफ सुन रहा है, और इस लम्हे इसे एहसास हुआ कि इसका सख्त गीर प्रोफेसर इसके इश्क में किस कदर गहरा डूब चुका है। शादी हॉल की चकाचंद रोशनियों में दुआ स्याह कामदार लिबास में किसी ढलती शाम के सहर जैसी लग रही थी, जिसने पूरे हॉल की तवज्जो अपनी जानिब खींच रखी थी। शाहवीर एक कोने में खड़ा बिजनेस पार्टनर से गुफ्तगू में मसरूफ था, मगर इसकी नजरें मुसलसल दुआ का ताकुब कर रही थी। यहाँ तक कि इसने फहद को दुआ के बिल्कुल करीब खड़े होकर झुकते हुए और इसे प्रपोज करते देखा। शाहवीर के हाथ में पकड़ा ग्लास इसकी गिरफ्त में थरथराने लगा और इसके जबड़े गुस्से से भींच गए। वो गुफ्तगू अधूरी छोड़कर तंदोतेज कदमों से इनकी तरफ बढ़ा। लोगों के हुजूम को चीरता हुआ वो सीधा इनके बीच पहुंचा और बगैर किसी तमहीद के दुआ का बाजू इस कदर सख्ती से दबोचा कि दुआ के हाथ से क्लच गिर गया। शाहवीर, ये क्या बदतमीजी है? फहद ने हैरत और गुस्से से पुकारा, मगर शाहवीर ने इसे कातिलाना निगाह से नवाजा जिसमें खून उतर आया था। अपनी हद में रहो फहद, ये मेरी कजन है और इस वक्त इसे मेरे साथ चलना है। शाहवीर की आवाज में वो गर्ज थी जिसने आसपास के लोगों को खामोश कर दिया। इसने दुआ को तकरीबन घसीटते हुए हॉल के अकबी बाकीजे की तरफ रुख किया, जहां अंधेरा और सन्नाटा इनके मुंतजर थे। दुआ तड़प कर अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, मगर शाहवीर के लम्स में आज वो वहशियाना हसरत था जो उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। जैसे वो तन्हाई में पहुंचे, शाहवीर ने इसे दीवार से जा लगाया और इसके दोनों हाथ इसके सर के ऊपर जकड़ लिए। इसका सांस ढोंकी की तरह चल रहा था और इसकी आंखें दुआ के खौफसदा मगर हसीन चेहरे पर गिरी हुई थी, जैसे वो इसे अपनी नजरों से ही जला डालना चाहता हो। बागीचे की घनी झाड़ियों के पीछे, जहां हॉल का शोर एक मध्यम गूंज बन चुका था, शाहवीर ने दुआ को दीवार से लगी संगमरमर की स्लेब से इतनी सख्ती से भींचा कि दुआ की कमर में हल्की सी ठेस उठी। शाहवीर का तपता हुआ चेहरा दुआ के कान के इस कदर करीब था कि इसकी गर्म सांसें दुआ की गर्दन की हसास जिल्द को जला रही थी। बहुत हंस हंस कर बातें हो रही थी फहद से। क्या कह रहा था वो तुम्हें, जो तुम खिलखिला कर इसके करीब हो रही थी? शाहवीर की आवाज गुस्से से लर्ज रही थी। इसके हाथ दुआ की कलाइयों पर फौलादी गिरफ्त जमाए हुए थे। दुआ ने हिम्मत जमा करके इसकी आंखों में झांका, जहां हसद की एक पूरी कायनात दहक रही थी। आपको क्यों फर्क पड़ता है शाहवीर? आप तो मेरे सिर्फ सर है ना। मेरा रिश्ता किसी से भी तय हो, आपको तो खुश होना चाहिए कि आपकी जान छूटेगी। दुआ ने जानबूझकर इसे तड़पाने के लिए तीखा जुमला उछाला। शाहवीर का जब्त एक जोरदार धमाके से टूटा। इसने झुककर अपना तपता हुआ माथा दुआ के माथे से टका दिया और इसकी आंखों में अपनी वहशियाना चाहत उंडेल दी। सर हूं या जिलाद, पर तुम्हारे गिर्द हिसार सिर्फ मेरा है दुआ। किसी और का साया भी तुम पर पड़ा तो मैं इसे मिटा दूंगा। इसने गुराहट भरे लहजे में सरगोशी की और इसके लबों के इतने करीब हो गया कि दुआ को अपनी धड़कनें बंद होती महसूस हुई। इस लम्हे शाहवीर का रोबदार प्रोफेसर वाला खोल मुकम्मल तौर पर उतर चुका था और सामने से एक ऐसा आशिक था जो अपनी मलकियत पर आंच आते देखकर पागल हो रहा था। दुआ ने शाहवीर के सीने पर अपने थरथराते हाथ रखे और इसे पीछे धकेलने की एक कमजोर सी कोशिश की, मगर शाहवीर का वजूद किसी पहाड़ की मानंद अपनी जगह जमा रहा। आपको फर्क क्यों पड़ता है शाहवीर? दुआ की आवाज में एक अजीब सी लर्जिश और हिम्मत का मिला जुला तासुर था। इसने अपनी नमनाक आंखें उठाकर शाहवीर की दहकती नजरों में झांका। आप तो कहते थे कि मैं सिर्फ आपकी एक बिगड़ी हुई शागिर्द हूं, एक ऐसी कजन जिसके नालायकी से आप तंग है। फिर आज फहद का नाम सुनकर आपके लहजे में जहर क्यों है?
شاہویر کی گرفت اس کی کلائیوں پر ایک پل کے لیے ڈھیلی پڑی، مگر اس کی نظروں کا حصار مزید تنگ ہو گیا۔ دعا نے ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ اب ان کے درمیان سانسوں کی دوری بھی ختم ہو چکی تھی۔ بتائیں نا سر، کیا یہ استاد کا غصہ، یہ کزن کی ہمدردی، یا پھر کچھ اور ہے جسے آپ تسلیم کرنے سے ڈر رہے ہیں؟ شاہویر کا ضبط اس سوال کی تاب نہ لا سکا۔ اس نے ایک جھٹکے سے دعا کو خود سے اس قدر قریب کر لیا کہ دعا کا پورا وجود اس کے کسرتی جسم سے پیوست ہو گیا۔ شاہویر نے جھک کر اس کے کان کے پاس انتہائی گمبھیر اور رومانی آواز میں سرگوشی کی۔ اسے میرا ڈر سمجھو یا میرا جنون دعا، پر تم میری وہ تحریر ہو جسے میں نے اپنی روح کے نصاب میں سب سے اوپر لکھا ہے، اور میں اپنی لکھی ہوئی تحریر پر کسی اور کی اصلاح برداشت نہیں کرتا۔ دعا کا سانس رک گیا جب شاہویر نے اپنی پیشانی اس کے گال سے رگڑتے ہوئے اسے اپنی باہوں میں مکمل طور پر قید کر لیا، اور اس خاموش اعتراف نے باغیچے کی فضا کو ان کے جذبات کی تپش سے بھر دیا۔ اگلے دن کالج کی راہداریوں میں وہی پرانی چہل پہل تھی، مگر دعا کے دل میں پچھلی رات کا تلاطم اب بھی موزن تھا۔ جیسے وہ کلاس روم میں داخل ہوئی، اس کی نظریں بے اختیار ڈائس پر کھڑے شاہویر کو تلاش کرنے لگی، جو اپنی کلف لگی گہری نیلی قمیض میں بے حد وجیح اور روبدار لگ رہا تھا۔ دعا نے گہرا سانس لیا اور پہلی رو میں اپنی نشست سنبھالی، اس امید میں کہ شاہویر کی ایک نظر اس کے تپتے چہرے کا سکون بنے گی، مگر شاہویر نے جیسے اپنے گرد لوہے کی دیوار کھڑی کر لی تھی۔ اسے حاضری لگاتے وقت دعا کا نام پکارا تو اس کی آواز میں وہی اسپاٹ پن اور سرد مہری تھی جو کسی اجنبی کے لیے ہوتی ہے۔ دعا نے پریزنٹ سر کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں جھانکا، مگر شاہویر کی نظریں ڈائری سے نہیں اٹھی۔ وہ جان بوجھ کر دعا کے وجود کو نظر انداز کر رہا تھا، جیسے پچھلی رات کا وہ جنونی حصار اور وہ تپتی سرگوشیاں کسی دوسرے جہاں کا قصہ ہوں۔ پوری کلاس کے دوران شاہویر نے ایک بار بھی دعا کی طرف نہیں دیکھا، بلکہ وہ دوسری طالبات کے سوالات کے جوابات اتنی توجہ سے دے رہا تھا کہ دعا کا جی جل کر کباب ہو گیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے شاہویر اسے سب کے سامنے سزا دے رہا ہے، اس کے انا کو ٹھیس پہنچا رہا ہے۔ جب لیکچر ختم ہوا اور شاہویر اپنی کتابیں سمیٹ کر باہر نکلنے لگا تو دعا نے غصے سے اپنی نوٹ بک بند کی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے تھے، کیونکہ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ شاہویر کا یہ نظر انداز کرنا دراصل اسے دنیا کی نظروں سے بچانے کی ایک ناکام کوشش تھی، جبکہ خود شاہویر کا اپنا دل دعا کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ بریک ٹائم کے دوران جب کلاس خالی ہوئی اور شاہویر کسی کام سے اسٹاف روم گیا تو دعا کے اندر کے غصے اور طرف نے اسے خطرناک قدم اٹھانے پر مجبور کر دیا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور تیز قدموں سے چلتی ہوئی شاہویر کی اس مخصوص لکڑی کی میز کے پاس پہنچی جہاں اسے ڈائری اور پین ابھی تک موجود تھے۔ دعا کے ہاتھ غصے اور ہچان سے کانپ رہے تھے جب اس نے شاہویر کا مارکر اٹھایا اور بالکل درمیان میں جہاں شاہویر اپنی کتابیں رکھتا تھا بڑے لکھ دیا آئی لو یو۔ اس نے صرف الفاظ نہیں بڑے حروف میں لکھے، بلکہ اس کے نیچے ایک چھوٹا سا دل بھی بنا دیا جسے وہ شاہویر کی سرد مہری اور نظر اندازی کے پٹخچے اڑانا چاہتی ہو۔ اس کا سانس پھول رہا تھا اور پیشانی پر پسینے کی ننھی بوندیں چمکنے لگی تھیں۔ اسے معلوم تھا کہ یہ حرکت اسے کسی بڑی مصیبت میں ڈال سکتی ہے، مگر شاہویر کی بے رخی نے اسے پاگل کر دیا تھا۔ جیسے اس نے آخری لکیر کھینچی، باہر سے جوتوں کی آہٹ سنائی دی اور دعا بجلی کی تیزی سے اپنی نشست پر جا بیٹھی۔ شاہویر اندر داخل ہوا، اس کی نظریں سیدھی اپنی میز پر پڑیں اور ایک پل کے لیے اس کے قدم وہیں جم گئے۔ اس نے خاموشی سے اس تحریر کو دیکھا، پھر اپنی نظریں اٹھا کر پوری کلاس میں گھمائیں اور آخرکار اس کی عقابی نظریں دعا کے جھکے ہوئے سر اور لرزتے ہوئے ہاتھوں پر آ کر ٹھہر گئیں، جہاں غصے اور ایک عجیب سی رومانوی لہر نے شاہویر کے چہرے کے تاثرات کو یکسر بدل دیا۔ کلاس ختم ہوتے ہی شاہویر نے ڈائری بند کی اور ایک کی آواز پورے کمرے میں گرج کی طرح گونجی، مس دعا، آپ یہی رکیں گی؟ آپ کا کام مکمل نہیں ہے۔ باقی طالبات کے جاتے ہی شاہویر نے کلاس روم کا دروازہ اندر سے لاک کر دیا اور دھیرے دھیرے چلتا ہوا دعا کی ڈیسک کے پاس آ کر رکا۔ دعا کا دل اس کے جوتوں کی چاپ پر دھڑکنا بھول رہا تھا۔ شاہویر نے وہی مار کر میز پر پٹکا جسے دعا نے اطراف محبت لکھا تھا۔ یہ کیا تماشا ہے دعا؟ کالج کی میز پر اپنی آوارہ گردی کے نشان چھوڑنا تمہیں مذاق لگتا ہے؟ اس کی آواز دھیمی مگر بے حد خطرناک تھی۔ دعا نے ہمت جمع کر کے سر اٹھایا۔ یہ آوارہ گردی نہیں، میرا جواب ہے آپ کی کل کی خاموشی کا۔ شاہویر کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا۔ اس نے ایک سفید کاغذ دعا کے سامنے رکھا۔ تمہاری سزا یہ ہے کہ اس پورے صفحے پر تم میرا نام لکھو گی۔
100 बार और हर बार लिखते हुए तुम्हें ये याद होना चाहिए कि शाहवीर शाह सिर्फ तुम्हारा कज़न नहीं, तुम्हारा वो उस्ताद है जो तुम्हारी जुबान खींचने की ताकत रखता है। दुआ ने कांपते हाथों से पेन उठाया। इसकी आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर शाहवीर वहीं खड़ा रहा, इसके सर पर एक साए की तरह मुसल्लत, इसे अपनी तहरीक के जरिए अपनी कैद में लाने के लिए तैयार। क्लासरूम के बंद दरवाजे के पीछे फिजा इतनी भारी और तपती हुई थी कि दुआ को अपनी सांस उखड़ती महसूस हो रही थी। शाहवीर ने अपनी कुर्सी मेज के बिल्कुल करीब खींची और दुआ का बाजू दबोच कर इसे अपने इतने करीब कर लिया कि दुआ का सीना शाहवीर के चौड़े शाने से टकरा गया। लिखो दुआ, अपना पूरा पेज मेरे नाम से भर दो ताकि तुम्हें याद रहे कि तुम किसकी मलकियत हो। शाहवीर की आवाज में एक अजीब सी वहशियाना मोहर थी। इसकी नजरें दुआ के लरजते हुए गुलाबी लबों पर गिरी थी। दुआ ने रोते हुए कलम उठाया, मगर इसके हाथ कपकपा रहे थे। स्याही कागज पर फैलने लगी। शाहवीर ने पीछे से अपना मजबूत हाथ दुआ के हाथ पर जमाया और कलम को इसकी उंगलियों के साथ थामकर खुद लिखवाने लगा। इसका गर्म और कसरती वजूद दुआ की पुष्ट से इस तरह पेवस्त था कि दुआ को शाहवीर के दिल की तंदो-तेज धड़कनें और अपनी कमर में महसूस हो रही थी। शाहवीर ने झुककर अपनी ठोड़ी दुआ के कंधे पर टका दी और इसके कान की लो के पास अपनी तपती हुई सांसें बखेरते हुए सरगोशी की। तुम्हारी ये सिसकियां मेरा जब्त छीन रही हैं दुआ। क्या चाहती हो तुम, कि मैं यहीं इसी क्लासरूम में सब कुछ भूल कर तुम्हें अपना बना लूं? दुआ ने हिचकिचाते हुए मुड़कर इसे देखना चाहा, मगर शाहवीर ने इसका चेहरा अपने हाथ की गिरफ्त में लेकर इसे अपनी तरफ मोड़ा और बगैर किसी तमहीद के इसके लबों पर अपनी चाहत की वो मोहर सब्त कर दी, जिसमें एक उस्ताद की सख्ती नहीं बल्कि एक पागल आशिक का जुनून था। इसका हाथ दुआ की कमर के गिर्द इस कदर सख्ती से कसा हुआ था कि दुआ के मुंह से एक दबी हुई सिसकी निकल गई, जो शाहवीर के मुंह में ही दब कर रह गई। इस लम्हे कमरे की दीवारें और वो सफेद कागज इनके इस ममनुआ और तपते हुए इश्क के गवाह बन गए थे, जहां शाहवीर ने तय कर लिया था कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, दुआ को वो किसी और का नहीं होने देगा। रात के पिछले पहर जब हवेली के दरो दीवार नींद की गहरी चादर ओढ़ चुके थे, शाहवीर दुआ के कमरे की बालकनी के रास्ते अंदर दाखिल हुआ, जहां अंधेरा और खामोशी राज कर रही थी। दुआ जो बेड पर करवटें बदल कर रही थी, अचानक किसी के मजबूत वजूद की खुशबू महसूस करके हड़बड़ा कर बैठी, मगर इससे पहले कि वो चीखती, शाहवीर का गर्म और खुरदरा हाथ इसके लबों पर जम गया। मैं हूं। शाहवीर की गंभीर और तपती हुई सरगोशी दुआ के कान के पर्दों से टकराई तो इसके पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। शाहवीर ने हाथ हटाया, मगर अपना फासला खत्म करते हुए दुआ को बेड की पुष्ट से जा लगाया। इसका चौड़ा सीना दुआ के लड़ते हुए वजूद पर मुसल्लत था और कमरे की मध्यम रोशनी में शाहवीर की आंखें किसी भूखे उकाब की तरह दहक रही थी। तुम्हें क्या लगा था कि क्लास में जो कुछ हुआ मैं इसे भूल कर सुकून से सो जाऊंगा? इसने दुआ की गर्दन के पास झुककर अपनी गर्म सांसें बिखेरी। इसका हाथ दुआ की कमर के गिर्द फौलादी गिरफ्त जमा चुका था। दुआ का सांस सीने में अटक गया जब शाहवीर ने इसकी जुल्फों को हटाकर इसके कान की लो के पास इंतहाई जनूनी अंदाज में सरगोशी की। कल सुबह मैं तायाबा से तुम्हारा हाथ मांग रहा हूँ दुआ। अब तुम मेरी उस्ताद शागिर्द वाली हुदूद से बाहर निकल कर मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने वाली हो, और इसके लिए मुझे तुम्हारी जुबान से हाँ नहीं, तुम्हारा मुकम्मल सपुर्द होना चाहिए। इसने झुककर दुआ के माथे पर अपनी तपती हुई मोहर जब्त की और इसे अपनी बाहों में इस कदर सख्ती से भींचा कि दुआ को अपनी पसलियां टूटती महसूस हुई। मगर इस गिरफ्त में एक ऐसा अब्दी सुकून था जिसने दुआ के तमाम बेचैनी को एक पल में फना कर दिया। शाहवीर ने अपनी कमीज की जेब से एक मखमली सियाह डिब्बी निकाली और इसे दुआ की हथेली पर रख दिया, जिसकी ठंडक दुआ के तपते हुए वजूद में एक अजीब सी लर्जिश पैदा कर गई। खोलो इसे। शाहवीर की आवाज में वो मखसूस मर्दाना हुक्म था जो दुआ के दिल की धड़कनें तेज कर देता था। जैसे दुआ ने कांपते हाथों से डिबिया खोली, अंदर एक तलाई जंजीर चमक रही थी जिसके लॉकेट पर बहुत नफासत से शाहवीर की दुआ कंधा थी, मगर इसके पीछे एक छोटा सा खुफिया खाना था। जिसे शाहवीर ने अपनी लंबी उंगली से दबाया तो वो खुल गया। अंदर इन दोनों के निकाह के कागजात का एक छोटा सा अक्स और एक कदीम अंगूठी थी जो शाहवीर की दादी की थी। ये सिर्फ तोहफा नहीं है दुआ, ये मेरा अहद है कि कल जब मैं तुम्हारे बाप के सामने खड़ा होऊंगा तो ये अंगूठी तुम्हारी उंगली में होगी, चाहे मुझे पूरी दुनिया से लड़ना पड़े। शाहवीर ने जंजीर निकाली और दुआ के बालों को एक तरफ करके इसकी गर्दन के गिर्द इसे पहनाने लगा। इसके पोरों का लम्स दुआ की हसास जल्द को छुआ तो दुआ ने बेख्तियार अपनी आंखें मूंद ली। शाहवीर ने झुककर इसके कान के पास इंतहाई रुमानवी और जुनूनी लहजे में सरगोशी की।
अब तुम पर मेरा नाम कंदा हो चुका है, इस लॉकेट की तरह तुम्हारी रूह पर भी अब सिर्फ शावीर शाह का हक है। इसने दुआ को पीछे से अपनी मजबूत बाहों में भर लिया और इसकी गर्दन पर अपने लबों की तपती हुई मोहर जब्त कर दी, जिसने दुआ को बावर करवा दिया कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं बचा। वो मुकम्मल तौर पर इसके हसार में आ चुकी है। अगली सुबह हवेली की ड्राइंग रूम में बिछे नाश्ते की मेज पर कहकों की गूंज थी, मगर दुआ के पांव तले से जमीन तब निकल गई जब शावीर की मां ने बड़े तायबा का हाथ थामकर बड़े मान से डॉक्टर जोया का तस्करा छेड़ा। मैंने सोच लिया है, शावीर के लिए जोया से बेहतर लड़की कोई नहीं हो सकती, पढ़ी लिखी और हमारे खानदान के जोड़ की। इनके लहजे की खुशी दुआ के कानों में पिघले हुए शीशे की तरह उतरी। दुआ ने तड़प कर सामने बैठे शाबीर की तरफ देखा, जिसके हाथ में पकड़ा कॉफी का मग फिजा में मौलिक रह गया था और इसकी गहरी नजरें दुआ के सफेद पड़ते चेहरे पर गिरी थी। दुआ का दिल एकदम से जैसे डूबने लगा। इससे पिछली रात की वो तपती सरगोशियां, वो गर्दन पर सब की गई मेहर और वो शावीर की दुआ वाला लॉकेट सब एक धोखा लगने लगा। इसकी आंखों में आंसुओं का सैलाब उमड़ आया, जैसे छुपाने के लिए इसने जल्दी से कुर्सी पीछे की और बगैर कुछ कहे वहां से भाग खड़ी हुई। शावीर ने इसे रोकना चाहा, इसका नाम पुकारा, मगर इसकी माँ के बेटा सुनो तो सही वाले जुमले ने इसे वहीं जकड़ लिया। दुआ अपने कमरे में पहुंचकर दरवाजा बंद करके फूट फूट कर रोने लगी। ऐसे लगा जैसे इसके सख्तगीर प्रोफेसर ने इसे एक बार फिर किसी इम्तिहान में फेल कर दिया, जहां मोहब्बत का निसाब तो इसे याद था, मगर वफा के पर्चे पर किसी और का नाम लिखा जा रहा था। दुआ ने लड़ते हाथों से अपनी गर्दन के गिर्द बंधा तलाई लॉकेट उतारा, जिस पर शाहवीर की दुआ कंधा था, और इसे अपनी मुट्ठी में इस कदर सख्ती से भींचा कि जंजीर के कांटने इसके नरम हथेली में चुभने लगे। सब झूठ था शाहवीर, आपके वो वादे, वो रात की सरगोशियां, वो तपता हुआ लम्स, सब एक फरेब था। इसने हिचकियों के दरमियान खुद से कलाम किया और एक झटके से वो जंजीर तोड़कर सामने दीवार पर दे मारी। सोने के टूटे हुए टुकड़े फर्श पर बिखर गए, जिसे दुआ का मान किरची किरची हो गया हो। इसे लम्हे शावीर ने दीवानावार दरवाजा पीटा, मगर दुआ ने इसे खोलने की बजाय तकिए में मुंह छुपाकर अपनी चीखें दबा ली। मैं अब कभी कॉलेज नहीं जाऊंगी, मैं आपकी शक्ल तक नहीं देखना चाहती, इसने बुलंद आवाज में चिल्ला कर कहा, ताकि दरवाजे की दूसरी तरफ खड़ा शावीर इसे साफ सुन सके। इससे अपनी तमाम किताबें और वो नोट्स जिन पर शावीर के हाथ की लिखी हुई इस्लाहात थी फर्श पर पटक दी, जैसे वो अपनी जिंदगी से इस उस्ताद का हर नक्श मिटा देना चाहती हो, जिसने ऐसे इश्क का सबक पढ़ाकर खुद किसी और के नाम का निसाब चुन लिया था। रात के सन्नाटे को शीशे के टूटने की एक तेज आवाज ने चीर दिया और दुआ ने हड़बड़ा कर बिस्तर से उठते हुए देखा कि शावीर पागलपन की हदों को छूता हुआ खिड़की के टूटे हुए पट से अंदर दाखिल हो रहा था। इसके हाथ से खून रस रहा था, मगर इसकी आंखों में वो वहशियाना तपिश थी जिसने दुआ को अपनी जगह मुंजमद कर दिया। शावीर ने एक ही जस्त में इसे बाजू से दबोच कर दीवार से जा लगाया। इसका तपता हुआ वजूद दुआ के लड़ते जिस्म पर किसी बिखरे हुए तूफान की तरह मुसल्लत था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा दिया हुआ लॉकेट तोड़ने की, और ये पढ़ाई छोड़ने का ड्रामा क्या है? शाहवीर की आवाज गुस्से से फट रही थी। इसने दुआ की ठोड़ी को अपनी गिरफ्त में लेकर इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा। दुआ ने तड़प कर अपना हाथ छुड़ाना चाहा, मगर शाहवीर ने इसके दोनों हाथ मरोड़कर इसकी पीठ के पीछे जकड़ लिया और इसे अपने इतने करीब कर लिया कि इनकी सांसें एक दूसरे में पेवस्त हो गईं। वो जोया मेरी माँ की पसंद हो सकती है, मेरी नहीं। मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम मेरी रूह का निसाब। शाहवीर शाह अपना लिखा हुआ कभी नहीं मिटाता। इसने दुआ के लबों के बिल्कुल पास दहकते हुए लहजे में सरगोशी की और अपना जख्मी हाथ इसके गाल पर रख दिया, जिसके खून की सुर्खी दुआ की सफेद रंगत पर अपना निशान छोड़ने लगी। इस लम्हे शावीर का रोब और गुस्सा एक ऐसे जुनून में बदल चुका था जहां इसे न अपनी जान की परवाह थी और ना जमाने की किसी असूल की। वो बस अपनी दुआ को अपनी मुट्ठी में मुकीद देखना चाहता था। शावीर ने अपनी गिरफ्त दुआ की कलाइयों पर मजीद सख्त कर दी, यहाँ तक कि दुआ के मुंह से एक दबी हुई सिसकी निकल गई। इसने झुककर अपना तपता हुआ माथा दुआ के माथे से टिका दिया, जहां इसके अपने जख्म से रसता हुआ खून दुआ की पेशानी पर एक लकीर सा बना रहा था। तुम्हें क्या लगता है दुआ, कोई भी डॉक्टर जोया या कोई और लड़की मेरी रूह के इस हिस्से पर काबिज हो सकती है जो मैंने तुम्हारे नाम कर दिया है? शावीर की आवाज में अब गुस्सा नहीं बल्कि एक ऐसी तड़प थी जो दुआ के दिल के जख्मों पर मरहम रखने लगी। इसने दुआ के बंद हाथों को खोलकर अपने सीने पर ठीक अपने दिल के ऊपर रखा, जहां धड़कनें किसी बेकाबू तूफान की तरह शोर मचा रही थी।
سنو اسے، یہ دھڑکن تمہارا نام لیتی ہے اور تم نے اسے توڑنے کی بات کی۔ شاہویر کی نظریں دعا کی بھیگی ہوئی آنکھوں میں پیوست تھیں، جہاں وہ غصے کی جگہ پچھتاوا اور والہانہ پن جنم لے رہا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ دعا کی گردن کے پیچھے بالوں کی جڑوں میں جمایا اور اسے اپنی جانب اتنا کھینچا کہ ان کے درمیان سانسوں کا فاصلہ بھی مٹ گیا۔ تم میری وہ آخری حد ہو دعا جس کے بعد میرا وجود ختم ہو جاتا ہے۔ میری ماں کا فیصلہ ان کی جگہ، مگر میرا نکاح صرف تم سے ہوگا، چاہے مجھے پوری دنیا کے سامنے تمہارا ہاتھ پکڑ کر کھڑا ہونا پڑے۔ اس نے انتہائی جنون اور محبت سے بھرپور لہجے میں سرگوشی کی اور جھک کر دعا کے گال پر وہ پھیلے ہوئے اپنے خون کے نشان کو اپنے لبوں سے چن لیا، جسے وہ اس تکلیف کو اپنے اندر جذب کر لینا چاہتا ہو۔ دعا کا پورا وجود اس کے والہانہ یقین اور تپتے ہوئے لمس سے پگھلنے لگا، اور اسے احساس ہوا کہ شاویر کا غصہ دراصل اس کی محبت کا دفاع تھا، جسے وہ کسی قیمت پر کھونا نہیں چاہتا تھا۔ سورج کی پہلی کرن ابھی حویلی کے در و دیوار پر اتری تھی کہ شاہویر نے وہ کر دکھایا جس کی توقع کسی کو نہ تھی۔ حویلی کے وسیع ہال میں جہاں ناشتے کی میز پر سب جمع تھے اور زویا کے رشتے کی باتیں دوبارہ چھڑنے والی تھی، شاہویر تند و تیز قدموں سے چلتا ہوا دعا کے پاس پہنچا۔ اس سے پہلے کہ دعا کو سمجھ پاتی، شاہویر نے اس کا نرم ہاتھ اپنی فولادی گرفت میں لیا اور اسے سب کے سامنے کھڑا کر دیا۔ تایا ابا، امی، آپ سب جس رشتے کی بات کریں وہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ شاہویر کی آواز پورے ہال میں کسی گرج کی طرح گونجی، جس نے سب کے ہاتھوں سے لقمے چھین لیے۔ اس کے ہاتھ پر بندھی پٹی سے خون کے ہلکے نشان ابھی بھی نمایاں تھے، جو اس کی پچھلی رات کی دیوانگی کا پتہ دے رہے تھے۔ شاہویر نے دعا کا ہاتھ مزید مضبوطی سے تھاما اور اپنی نظریں اپنے باپ اور تایا کے چہروں پر گاڑ دیں۔ دعا صرف میری کزن یا شاگرد نہیں ہے، یہ میری زندگی کا وہ فیصلہ ہے جو میں بہت پہلے کر چکا ہوں۔ میرا نکاح ہوگا تو صرف دعا سے، ورنہ شاہویر شاہ اس گھر کی دہلیز پر دوبارہ قدم نہیں رکھے گا۔ ہال میں موت جیسی خاموشی چھا گئی۔ شاہویر کی ماں کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹ کر فرش پر گرا، مگر شاہویر کا رخ نہیں بدلا۔ اس نے جھک کر دعا کے کان کے پاس سب کے سامنے انتہائی روبدار مگر رومانوی لہجے میں سرگوشی کی۔ ڈرنا مت دعا، تمہارے ہاتھ میں میرا ہاتھ، اور اس گرفت کو کوئی توڑ نہیں سکتا۔ دعا کا دل اتنی زور سے دھڑکا کہ اسے لگا سب سن رہے ہیں، مگر شاہویر کی آنکھوں میں موجود وہ تپتا ہوا تحفظ اسے یقین دلا رہا تھا کہ اس کا پروفیسر اب اس کا محافظ بن چکا ہے۔ شاہویر نے دعا کا ہاتھ اس قدر سختی سے تھاما کہ اس کی انگلیاں سفید پڑ گئیں اور اسے کھینچتا ہوا حویلی کے بڑے گیٹ کی طرف لے گیا۔ شاہویر رک جاؤ، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تایا ابا کی گرجدار آواز آئی، مگر شاہویر کے قدموں میں کوئی لرزش نہیں تھی۔ اس نے مڑ کر ایک آخری بار حویلی کے در و دیوار کو دیکھا اور پھر سرد لہجے میں کہا، جہاں میری پسند کی عزت نہیں وہاں میرا قیام بھی نہیں۔ اس نے دعا کو گاڑی میں بٹھایا اور تیزی سے ریورس گیئر لگا کر حویلی کی حدود سے باہر نکل گیا۔ دعا کی سسکیاں گاڑی کے شور میں دب کر رہ گئی تھی، مگر شاہویر کا ایک ہاتھ مسلسل اس کے ہاتھ پر جمع رہا، جیسے وہ اسے یقین دلا رہا ہو کہ اب دنیا کا کوئی طوفان ان کے درمیان نہیں آ سکتا۔ شہر کے پوش علاقے میں واقع اپنے فلیٹ کا دروازہ کھولتے شاہویر نے دعا کو اندر دھکیلا اور خود پیچھے سے دروازہ لاک کر دیا۔ کمرے کی مدھم روشنی میں شاہویر کا چہرہ کسی بپھرے ہوئے شیر جیسا لگ رہا تھا۔ تم رو کیوں رہی ہو دعا؟ کیا تمہیں مجھ پر یقین نہیں؟ اس نے دعا کو دیوار سے جا لگایا اور اس کے دونوں ہاتھ اس کے سر کے اوپر جکڑ لیے۔ اس کا تپتا ہوا وجود دعا کے لڑتے جسم سے پیوست تھا اور اس کی سانس دعا کے چہرے پر آگ بکھیر رہی تھی۔ شاہویر، سب گھر والے، دعا نے کچھ کہنا چاہا، مگر شاہویر نے جھک کر اپنی تپتی ہوئی پیشانی اس کے ماتھے سے ٹکا دی۔ آج کے بعد تمہارا گھر صرف میں ہوں، تمہارا آسمان بھی میں اور تمہاری زمین بھی میں۔ اس نے انتہائی جنونی لہجے میں سرگوشی کی اور دعا کی گردن پر اپنے لبوں کی مہر ثبت کر دی، جس سے دعا کے پورے وجود میں ایک سنسنی دوڑ گئی۔ اگلی صبح جب سورج کی کرنیں کھڑکی سے اندر جھانک رہی تھی، شاہویر نے نکاح خواں اور 2 گواہوں کا انتظام کر رکھا تھا۔ دعا نے وہی سفید جوڑا پہنا تھا جو شاہویر نے اسی رات اس کو دیا تھا۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کے سوال پر دعا کا حلق خشک ہو گیا۔ اس نے ایک بار شاہویر کی طرف دیکھا، جس کی آنکھوں میں اس وقت صرف فتح کا غرور اور والہانہ محبت تھی۔ قبول ہے۔ دعا کے ان 2 الفاظ نے شاہویر کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ بکھیر دی۔ نکاح نامے پر دستخط کرتے شاہویر نے سب کے سامنے دعا کا ہاتھ اٹھا کر اسے اپنے لبوں سے چھوا۔ جیسے ہی گواہ رخصت ہوئے، شاہویر نے دعا کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ اب تم آفیشلی میری ملکیت ہو دعا شاہویر شاہ، اب دیکھتا ہوں کہ کون تمہیں مجھ سے چھینتا ہے۔ اس نے دعا کے کان کے پاس انتہائی روبدار اور رومانوی آواز میں گراہٹ بھری سرگوشی کی۔ رات کی تاریکی پھیلتے ہی فلیٹ کا ماحول
मजीद बोझल और रोमानवी हो गया। शाहवीर ने बेड पर बैठी दुआ के करीब आकर इसके बालों से वो फूल निकाले जो निकाह के वक्त लगाए गए थे। इसने दुआ का दुपट्टा आहिस्ता से इसके कंधों से सरकाया, जिसे दुआ ने शर्म के मारे अपनी आंखें मूंद ली। तुम्हें अंदाजा नहीं है कि दुआ के इन महीनों में मैंने खुद पर कितना काबू पाया है। शाहवीर ने इसकी कमर के गिर्द अपने मजबूत बाहें डालकर इसे अपने सीने से लगा लिया। इसके पुरों का लम्स दुआ की कमर पर बिजलियां गिरा रहा था। शाहवीर ने झुककर इसके कंधे पर अपनी तपती हुई सांसें बिखेरी और इंतहाई धीमे लहजे में कहा कि आज कोई उस्ताद और शागिर्द नहीं, आज सिर्फ एक आशिक है और इसकी तड़प। इसने दुआ को अपने हसार में इस कदर सख्ती से लिया कि इनके दरमियान हवा का गुजर भी मुहाल हो गया और दुआ को महसूस हुआ कि वो शाहवीर के इस जनूनी इश्क के समुंदर में मुकम्मल तौर पर गर्क हो रही है। कमरे की फिजा इनकी तपती हुई सांसों और दिल की तेज धड़कनों से दहक रही थी। शाहवीर ने दुआ का चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भरा और इसकी आंखों में झांका, जहां अब सिर्फ इसके लिए सपुर्दगी का नूर था। इसने अपनी उंगलियों से दुआ के लबों का लम्स महसूस किया और फिर इंतहाई दीवानगी से इसे अपनी बाहों में जकड़ कर बेड पर गिरा दिया। आज तो मेरा वो इनाम हो दुआ जिसके लिए मैंने अपनी पूरी जिंदगी की अना कुर्बान कर दी। इसके बालों में अपनी उंगलियां फंसाए हुए सरगोशी की और अपने तपते हुए लब इसके लबों पर रख दिए। इस रात शाहवीर का रोब, इसकी सख्ती और इसकी अना सबको दुआ की मोहब्बत में फना हो चुके थे और वो दोनों एक दूसरे के वजूद में जम होकर अपनी जिंदगी की नई और सबसे खूबसूरत तहरीर रकम कर रहे थे। शादी की पहली सुबह की उजली किरणें जब फ्लैट के पर्दों से छन कर अंदर आईं तो शाहवीर की आंख खुली। इसके बाजू में दुआ सुकून की नींद सो रही थी। इसका सर शाहवीर के चौड़े सीने पर था और बिखरी हुई जुल्फें शाहवीर के वजूद को छू रही थी। शाहवीर ने इंतहाई मोहब्बत से दुआ की पेशानी को चूमा, मगर इसी लम्हे इसके फोन की स्क्रीन रोशन हुई। हवेली से इसकी माँ की कॉल थी। शाहवीर ने बेड से उठकर बालकनी का रुख किया और फोन उठाते इसका लहजा दोबारा वही सर्द और कटीला हो गया। शाहवीर, वापस आ जाओ, तायब्बा तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, हम जोया से माफी मांग लेंगे। इसकी माँ की आवाज मिलते जाती शाहवीर ने अपनी तपती हुई नसें सोई हुई दुआ पे डाली और स्पाट लहजे में जवाब दिया, मेरा फैसला बदला नहीं अम्मी, दुआ मेरी बीवी और अगर हवेली में इसकी जगह नहीं तो मेरी भी नहीं। इसने फोन काट कर वहीं पटक दिया। इसका रूपदार चेहरा एक बार फिर अपनी अना के हसार में आ चुका था। शाहवीर दोबारा बेड पर आया और दुआ के करीब झुककर इसके कान के पास अपनी भारी आवाज में सरगोशी की, जागो मेरी जान, अब इम्तिहान का अगला मरहला शुरू हो चुका है। दुआ ने हड़बड़ाकर आंखें खोली तो सामने शाहवीर का तपता हुआ चेहरा देखकर एकदम शर्मा गई। शाहवीर ने इसकी ठोड़ी पकड़कर इसे अपनी तरफ मतवज्जो किया। तैयार हो जाओ, आज हमें अपने मुस्तकबिल के लिए कुछ कड़े फैसले करने हैं। इसने दुआ को खींचकर अपने सीने से लगा लिया। इसके लम्स में आज एक अजीब सा तहफ्फुज और मलकियत का एहसास था। दुआ ने इसकी कमीज को अपनी मुट्ठियों में भींच लिया। शाहवीर, क्या वो हमें कभी माफ करेंगे? शाहवीर ने इसकी आंखों में झांका जहां अब भी खौफ के साए थे। इन्हें माफ करना पड़ेगा दुआ, क्योंकि शाहवीर शाह अपनी चीज किसी को नहीं देता और तुम तो मेरी रूह का हिस्सा बन चुकी हो। दोपहर के वक्त हवेली का ड्राइवर कुछ सामान और एक खत लेकर पहुंचा। खत तायबा की तरफ से था, जिसमें साफ लिखा था कि अगर शाहवीर ने यह निकाह खत्म न किया तो इसका हवेली की जायदाद में कोई हिस्सा नहीं होगा। शाहवीर ने वो खत दुआ के सामने पुरजे पुरजे करके हवा में उड़ा दिया। इन्हें लगता है कि मुझे दौलत से खरीद लेंगे। इसने एक वहशियाना हंसी हंसते हुए दुआ को अपनी बाहों के हसार में लिया। इसका हाथ दुआ की कमर पर रेंग रहा था, जिससे दुआ के पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। दुआ, मैंने तुम्हें पाने के लिए सब कुछ दांव पर लगाया, अब तुम ही मेरी कुल कायनात हो। इसने झुककर दुआ के लबों को अपनी गिरफ्त में लिया, जिससे वो इसे यकीन दिला रहा हो कि इससे किसी जायदाद या रिश्ते की जरूरत नहीं जब तक दुआ इसके पास है। कुछ देर बाद जोया खुद फ्लैट पर आ पहुंची। इसकी आंखों में गुस्सा और हसद की आग थी। तुमने एक तालबा के लिए अपनी खानदानी इज्जत मिट्टी में मिला दी शाहवीर, जोया ने कुटीले लहजे में पूछा। शाहवीर ने दुआ का हाथ थाम कर इसे अपने पीछे छुपा लिया और जोया की आंखों में आंखें डालकर कहा, इज्जत इसमें है कि मैं इसे निभाऊं जिसे मैंने मोहब्बत का वादा किया था। तुम एक डॉक्टर हो सकती हो जोया, मगर दुआ मेरी वो जरूरत है जिसके बगैर मेरा सांस लेना मुहाल है। जोया तलमला कर वापस मुड़ गई, मगर जाते जाते इसकी नजरें दुआ के गले में मौजूद इस लॉकेट पर पड़ी जिस पर शाहवीर का नाम कुंदा था। शाहवीर ने दरवाजा बंद किया और मुड़कर दुआ को देखा जो सहम कर खड़ी थी। इसने एक झटके से दुआ को अपनी तरफ खींचा और इसे सोफे पर गिराकर खुद इस पर मुसल्लत हो गया। अब कोई नहीं आएगा हमारे दरमियान, इसने दुआ के बालों में उंगलियां फंसाते हुए इंतहाई जुनूनी अंदाज में कहा। रात के सन्नाटे में जब पूरा शहर सो रहा था, शाहवीर और दुआ फ्लैट की बालकनी में खड़े थे। शाहवीर ने पीछे से दुआ को अपनी बाहों में भर रखा था और इसकी ठोड़ी दुआ के कंधे पर टिकी थी।
تمہیں پتہ ہے دعا، آج مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کا سب سے صحیح فیصلہ کیا ہے۔ اس کی آواز میں وہ مخصوص مردانہ روب اب ایک گہری مٹھاس میں بدل چکا تھا۔ اس نے دعا کے کان کے پیچھے اپنی تپتی ہوئی سانسیں بکھیری، جس سے دعا کا سانس رکنے لگا۔ شاویر نے اسے گھما کر اپنی طرف کیا اور اس کی آنکھوں میں جھانک کر انتہائی رومانوی لہجے میں سرگوشی کی۔ تم میری شاگرد تھی، میری کزن تھی، مگر اب تم صرف میری محبت ہو، اور شاویر شاہ اپنی محبت کے لیے جان دے بھی سکتا ہے اور لے بھی سکتا ہے۔ اس نے جھک کر اپنی پیشانی دعا کی پیشانی سے ٹکا دی اور اس لمحے آسمان کے ستارے ان کے اس اٹوٹ بندھن کے گواہ بن گئے جو اب ہر مسلط سے آزاد تھا۔ شاویر نے دعا کو ایک ریشمی سیاہ ساڑی تحفے میں دی اور اسے تیار ہونے کا حکم دیا۔ جب دعا ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنی زلفیں سنوار رہی تھی، شاویر پیچھے سے آیا اور اس کے گلے میں وہی ٹوٹا ہوا لاکٹ جسے اس نے دوبارہ جڑوا لیا تھا بڑے پیار سے پہنایا۔ اس بار اسے توڑنے کی ہمت مت کرنا دعا، کیونکہ میری روح کا عکس ہے۔ اس نے دعا کے کندھے پر اپنے لبوں کی تپتی مہر ثبت کرتے ہوئے سرگوشی کی۔ شہر کے سب سے مہنگے اور پرسکون ریسٹورینٹ کی چھت پر، جہاں صرف ان دونوں کے لیے میز سجائی گئی تھی، شاویر نے دعا کا ہاتھ تھام کر اسے کرسی پر بٹھایا۔ شمعوں کی مدھم روشنی میں شاویر کو عقابی نظریں دعا کے حسن کا طواف کر رہی تھیں، مگر اسی لمحے ریسٹورینٹ کے داخلی راستے پر کچھ مشکوک ہیبت ناک سائے لہرائے، جنہوں نے شاویر کے ماتھے پر غصے کی لکیریں ابھار دیں۔ اچانک گولی چلنے کی آواز نے فضا کا سکون برباد کر دیا۔ شاویر نے ایک جھٹکے میں میز الٹ دی اور دعا کو اپنے مضبوط وجود کے نیچے چھپا کر فرش پر لیٹ گیا۔ شاویر، یہ کیا ہو رہا ہے؟ دعا کی چیخ نکل گئی، مگر شاویر نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ کر اسے خاموش کر دیا۔ یہ دعا کے بھائی کے بھیجے ہوئے گنڈے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ وہ شاویر شاہ کو ڈرا لیں گے۔ اس کی آواز میں وہ مخصوص درندگی لوٹ آئی تھی جو اس کے دشمنوں کے لیے زہر تھی۔ شاویر نے اپنی کمر سے لگا پستول نکالا اور ایک ماہر نشانہ باز کی طرح جوابی فائرنگ شروع کر دی۔ اس کا ایک ہاتھ دعا کی کمر کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا، جسے وہ اسے گولیوں کی بوچھاڑ میں بھی آنچ نہ آنے دینے کا عہد کر چکا ہو۔ جیسے شاویر نے آخری جملہ حملہ آور کو زخمی کیا اور اس نے دعا کو اٹھایا اور تیزی سے پارکنگ کی طرف بھاگا۔ ایک گاڑی کی رفتار طوفانی تھی، دعا کا سانس سینے میں اٹک رہا تھا، مگر شاویر کے چہرے پر ایک عجیب سی فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ تم پاگل ہو گئے ہو شاویر، ہماری جان جا سکتی تھی، دعا نے روتے ہوئے کہا۔ شاویر نے گاڑی ایک سنسان سڑک کے کنارے روکی اور دعا کو بالوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ اس کی آنکھوں میں اب غصے اور جنون کا امتزاج تھا۔ میری جان تب جاتی ہی تھی دعا، وہ تمہیں چھو لیتے۔ تمہیں پانے کے لیے میں نے اپنوں کو چھوڑا ہے، اب ان غیروں کی کیا مجال۔ اس نے دعا کے آنسوں کو اپنے انگوٹھے سے صاف کیا اور اس کے لبوں پر ایک ایسا جنونی بوسہ دیا جس میں موت کا خوف نہیں بلکہ زندگی بھر کی ملکیت کا دعویٰ تھا۔ فلیٹ پر پہنچ کر شاویر نے دروازہ ایسے بند کیا جیسے وہ دنیا کے تمام خطرات کو باہر چھوڑ آیا ہو۔ دعا بھی لرز رہی تھی۔ شاویر نے اسے بازوں سے پکڑ کر اپنے اتنے قریب کر لیا کہ دعا کو اس کے دل کی تیز دھڑکنیں صاف سنائی دینے لگی۔ تم ڈرتی کیوں ہو جب میں تمہارے ساتھ ہوں؟ اس نے دعا کی ساڑی کا پلو ٹھیک کرتے ہوئے انتہائی دھیمے مگر روبدار لہجے میں پوچھا۔ دعا نے اس کے سینے پر سرک دیا۔ مجھے اپنی جان کا نہیں، آپ کے کھونے کا ڈر ہے شاویر۔ شاویر کا دل پگھل گیا۔ اس نے دعا کو گود میں اٹھایا اور بیڈ کی طرف بڑھا جہاں کمرے کی مدھم روشنی ان کے نئے سفر کی گواہ بننے والی تھی۔ اس نے دعا کو نرمی سے لٹایا اور خود اس کے اوپر مسلط ہو کر اس کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ شاویر شاہ کو کھونا اتنا آسان نہیں دعا، میں تمہاری دعاؤں کا وہ جواب ہوں جو کبھی رد نہیں ہوتا۔ رات کے آخری پہر جب سب کچھ پرسکون ہو گیا، شاویر دعا کی گہری نیند کا نظارہ کر رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ کیسے ایک سادہ سی شاگرد نے اس جیسے سخت گیر پروفیسر کو موم بنا دیا تھا۔ اس نے دعا کے ہاتھ کی لکیروں پر اپنا نام ڈھونڈنے کی کوشش کی اور پھر خاموشی سے اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ کل ہم اس شہر سے دور چلے جائیں گے دعا، جہاں نہ زویا ہوگی نہ حویلی کی بندشیں، صرف تم، میں اور ہمارا یہ تپتا ہوا عشق۔ اس نے خود سے وعدہ کیا اور اسے اپنی باہوں میں مزید سختی سے بھینچ لیا۔ باہر بارش کی بوندیں کھڑکی پر دستک دے رہی تھی، مگر اندر شاویر کی محبت کی تپش نے ہر سردی کو مات دے دی اور ان کی یہ داستان اب ایک ایسے موڑ پر تھی جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ایک نئے شہر کی خاموش فضاؤں میں شاویر نے سمندر کے کنارے ایک چھوٹا مگر پرتعش ویلا لیا تھا، جہاں حویلی کی تلخیاں اور زویا کی سازشیں اب قصہ پارینہ بن چکی تھیں۔ ایک صبح جب شاویر بالکنی میں کھڑا کافی پی رہا تھا، دعا سفید لباس میں ملبوس، چہرے پر ایک عجیب سی زردی اور آنکھوں میں چمک لیے اس کے پاس آئی۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے ایک میڈیکل رپورٹ شاویر کے سامنے رکھی۔ شاویر نے جیسے رپورٹ پڑھی، اس کے ہاتھ سے کافی کا مگ چھوٹ کر فرش پر گرا اور چکنا چور ہو گیا۔
دعا کیا یہ سچ ہے؟ اس کی آواز جو ہمیشہ روبدار ہوتی تھی آج خوشی سے تھر تھرا رہی تھی۔ دعا نے دھیرے سے سر ہلایا اور شاویر نے ایک جھٹکے میں سے اپنی باہوں میں بھر کر فضا میں گول گھما دیا۔ میں باپ بننے والا ہوں، شاویر شاہ کا وارث آ رہا ہے۔ اس نے دعا کے ماتھے پر تپتا ہوا بوسہ دیا۔ اس کی آنکھوں میں وہ فاتحانہ چمک تھی جو اس نے نکاح کے وقت بھی نہیں دیکھی تھی۔ اگلے چند مہینے شاویر نے دعا کو کسی کانچ کی گڑیا کی طرح سنبھال کر رکھا۔ وہ سخت گیر پروفیسر جو کبھی کلاس میں اونچی آواز برداشت نہیں کرتا تھا، دعا کے ناز نخرے اٹھانے کے لیے آدھی رات کو اٹھ کر اس کے پسندیدہ کھانے بناتا۔ ایک رات جب دعا بیڈ پر ٹیک لگائے بیٹھی تھی، شاویر نے اس کے پیروں پر مالش کرتے ہوئے سرگوشی کی۔ تمہیں پتہ ہے دعا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری زندگی میں اتنی نرمی بھی آ سکتی ہے۔ اس نے دعا کے ابڑے ہوئے پیٹ پر اپنا ہاتھ رکھا اور وہاں ایک ننھی سی جنبش محسوس کر کے اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہ بچہ ہماری محبت کی وہ گواہی ہے جسے دنیا کا کوئی قانون جھٹلا نہیں سکتا۔ اس نے دعا کی گود میں اپنا سر رکھ دیا جسے وہ اپنی تمام تھکن اور انا اس کے وجود میں جذب کر دینا چاہتا ہو۔ حویلی سے اچانک شاویر کی ماں کا فون آیا، مگر اس بار لہجہ بدلا ہوا تھا۔ شاویر، تمہارے طیبہ بہت بیمار ہیں، وہ آخری بار تمہیں اور تمہاری بیوی کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ شاویر کا چہرہ ایک دم سخت ہو گیا، اس کی پرانی انا سر اٹھانے لگی۔ انہوں نے ہمیں اس وقت نکالا تھا جب ہمیں ان کی ضرورت تھی، اس نے تلخی سے کہا، مگر دعا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ شاویر، نفرتوں کو ختم کرنے کا وقت آ گیا، ہمارے بچے کو اپنے خاندان کی پہچان چاہیے۔ شاویر نے دعا کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اب ایک ماں کی ممتا اور سمجھداری تھی۔ اس نے گہرا سانس لیا اور دعا کی خاطر اپنی انا کی دیوار گرا دی۔ ٹھیک ہے، ہم حویلی چلیں گے، مگر صرف تمہاری وجہ سے۔ اس نے دعا کے ہاتھ کی پشت پر اپنے لب رکھ دیے۔ حویلی واپسی کا سفر کسی فلمی منظر سے کم نہ تھا۔ جب شاویر کی کالی گاڑی حویلی کے بڑے گیٹ کے اندر داخل ہوئی تو سارا خاندان وہاں موجود تھا۔ شاویر گاڑی سے اترا اور پوری شان سے دوسری طرف جا کر دعا کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر نکالا۔ دعا کی حالت دیکھ کر شاویر کی ماں کی آنکھیں بھر آئیں اور انہوں نے آگے بڑھ کر اس سے گلے لگا لیا۔ طیبہ جو بستر پر لیٹے تھے شاویر کو دیکھ کر اٹھ بیٹھے۔ شاویر ان کے پاس گیا اور خاموشی سے ان کا ہاتھ چوم لیا۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، میں تمہارے عشق کی گہرائی کو نہیں سمجھ سکا، طیبہ نے لرزتے ہوئے کہا۔ شاویر نے دعا کو اشارہ کیا اور جب دعا نے طیبہ کے پاؤں چھوئے تو حویلی کی فضا میں پھیلی برسوں کی کڑواہٹ ایک پل میں دھل گئی۔ اس رات حویلی کے اسی کمرے میں جہاں کبھی شاویر نے دعا کو سزا دی تھی، وہ دونوں ایک بار پھر تنہا تھے۔ شاویر نے دعا کو پیچھے سے اپنی گرفت میں لیا اور بالکنی سے چاند کا نظارہ کرنے لگا۔ دعا، دیکھو سب کچھ بدل گیا، مگر میر تمہارے لیے تڑپ آج بھی وہی ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ جنونی ہو گئی ہے۔ اس نے دعا کے کان کے پیچھے اپنی تپتی ہوئی سانسیں بکھیری۔ اس نے دعا کی گردن میں موجود وہی شاویر کی دعا والا لاکٹ چھوا جو اب ان کی جیت کا نشان بن چکا تھا۔ تم میری شاگرد بن کر آئی تھی، مگر تم نے مجھے زندگی کا وہ سبق پڑھایا جو کوئی کتاب نہیں سکھا سکتی۔ اس نے انتہائی رومانوی لہجے میں سرگوشی کی اور دعا کو اپنی باہوں میں اس قدر سختی سے بھینچا کہ دعا کی ہنسی کمرے کے سناٹے میں موسیقی کی طرح گونجی۔ ان کی داستان عشق کا وہ موڑ تھا جہاں اب صرف سکون، وفا اور آنے والے کل کی خوشیاں تھیں۔ حویلی کے در و دیوار آج روشنیوں سے نہائے ہوئے تھے اور فضا میں گلابوں کی مہک رقص کر رہی تھی۔ شاویر کوریڈور میں بے چینی سے چکر کاٹ رہا تھا۔ اس کا وہ روبدار چہرہ آج پہلی بار خوف اور امید کے حصار میں تھا۔ اچانک کمرے سے ایک ننھی سی کلکاری گونجی جس نے حویلی کا سناٹا چیر دیا۔ دائی نے باہر آ کر مسکراتے ہوئے خوشخبری سنائی، شاویر بیٹا مبارک ہو، شہزادہ آیا ہے۔ شاویر کے قدم وہی جم گئے، اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ وہ تیزی سے اندر داخل ہوا جہاں دعا تھکی ہاری مگر پرسکون لیٹی تھی اور اس کے پہلو میں ایک ننھا سا وجود سفید مخملی کپڑے میں لپیٹا ہوا تھا۔ شاویر نے جھک کر دعا کے ماتھے پر تپتا ہوا بوسہ دیا اور پھر لرزتے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو اٹھایا۔ دعا، دیکھو یہ بالکل تمہاری طرح ہے۔ اس نے ننھے شاویر کے ماتھے پر اپنی جیت کی مہر ثبت کر دی اور حویلی کے صحن میں مٹھائیاں بٹنے لگی۔ چھٹی کے دن حویلی کے وسیع لان میں ایک شاندار عقیقے کی تقریب رکھی گئی۔ شاویر نے سیاہ کلف لگی شیروانی پہنی تھی اور وہ کسی بادشاہ کی طرح لگ رہا تھا، جبکہ دعا سرخ جوڑے میں دلہن کی طرح چمک رہی تھی۔ طیبہ نے پوتے کو گود میں لے کر شاویر کا ہاتھ تھاما اور سب کے سامنے اعلان کیا، آج سے حویلی اور میرا سارا کاروبار شاویر اور اس کے وارث کا ہے۔ شاویر نے اپنی ماں کی طرف دیکھا جنہوں نے دعا کو سونے کا بھاری سیٹ پہنایا تھا۔ زویا جو کبھی ان کے درمیان دیوار تھی آج خاموشی سے کونے میں کھڑی ان کی خوشیوں کو حسرت سے دیکھ رہی تھی۔ شاویر نے دعا کا ہاتھ سب کے سامنے اپنی فولادی گرفت میں لیا جسے وہ دنیا کو بتا رہا ہو کہ اس کی اصل سلطنت تو یہ عورت ہے جس نے اسے محبت کا صحیح سبق پڑھایا تھا۔ جشن ختم ہونے کے بعد جب رات کا
جادو پوری حویلی پر چھایا۔ شاہویر دعا کو لے کر اس پرانی لائبریری میں گیا جہاں ان کی پہلی ملاقات ایک استاد اور شاگرد کے طور پر ہوئی تھی۔ لائبریری کی مدھم روشنی میں شاہویر نے دعا کو الماری سے لگا لیا۔ یاد ہے دعا، یہاں تم مجھ سے ڈر کر کتابیں گرایا کرتی تھی۔ اس نے دعا کے کان کے پاس اپنی بھاری اور رومانوی آواز میں سرگوشی کی۔ دعا نے شرما کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھا۔ اور آپ مجھے ڈانٹ کر رلایا کرتے تھے۔ شاہویر نے اس کی کمر کے گرد اپنی گرفت سخت کی اور اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ وہ ڈانٹ نہیں تھی دعا، وہ تڑپ تھی تمہیں اپنا بنانے کی، اور دیکھو آج تو میری دعاؤں کا وہ حاصل ہو جسے میں نے اپنی ضد اور جنون سے جیتا ہے۔ اس نے جھک کر دعا کے لبوں کو اپنی چاہت کی اس ابدی مہر سے نوازا جس میں اب کوئی جدائی کا خوف نہ تھا۔ اگلے دن شاہویر دعا کو اس کالج لے گیا جہاں سے اس کی کہانی شروع ہوئی تھی۔ وہ خالی کلاس روم، وہ ڈائس اور وہ میز جس پر دعا نے لکھا تھا لو یو، سب ایسے موجود تھے۔ شاہویر نے دعا کا ہاتھ پکڑ کر اسے ڈیسک پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ مس دعا، آج آپ کا آخری سبق ہے، اس نے شرارت اور محبت کی ملے جلے لہجے میں کہا۔ دعا نے حیرت سے اسے دیکھا تو شاہویر نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی ڈائری نکالی جس میں اس نے برسوں سے دعا کے لیے نظمیں لکھی تھی۔ عشق کا کوئی نصاب نہیں ہوتا اور اس امتحان پوری زندگی چلتا ہے۔ کیا تم شاہویر شاہ کے ساتھ یہ پرچہ عمر بھر حل کرو گی؟ دعا کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ اس نے شاہویر کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دیں اور اپنا سر اس کے مضبوط شانے پر ٹکا دیا۔ حویلی کی بالکنی میں کھڑے ہو کر وہ دونوں ڈھلتے ہوئے سورج کا نظارہ کر رہے تھے۔ شاہویر نے پیچھے سے دعا کو اپنے حصار میں لے رکھا تھا اور ننھا شاہویر پنگھورے میں سکون سے سو رہا تھا۔ ہماری زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ کون سا شاہویر؟ دعا نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ شاہویر نے اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا اور انتہائی جنونی اور رومانوی لہجے میں سرگوشی کی۔ وہ لمحہ جب تم نے پہلی بار مجھے شاہویر پکارا تھا اور میری ساری سختیاں تمہارے ایک نام لینے پر ڈھیر ہو گئی تھیں۔ اس نے دعا کا ہاتھ تھام کر اس کے انگوٹھے پر اپنی گرفت مضبوط کی جہاں ان کی شادی کی انگوٹھی چمک رہی تھی۔ دور افق پر لالی پھیل رہی تھی جو ان کی تپتی ہوئی محبت اور ابدی سکون کی گواہ تھی۔ شاہویر اور دعا کی یہ داستان جو ایک تلخ استاد اور ڈری ہوئی شاگرد سے شروع ہوئی تھی اب ایک مکمل اور خوبصورت ہیپی اینڈنگ کے ساتھ تاریخ کا حصہ بن چکی تھی۔